अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। हम पिछले 2-3 दिन से कोशिश कर रहे हैं कि हमारे प्रोग्राम का फोकस जो है उन मौज़ूआत के ऊपर हो जिनकी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़रूरत है जिनको हाईलाइट करने की, और जिनकी वजह से पाकिस्तान की किस्मत तब्दील हो जाती है, तालीम बीइंग वन ऑफ देम। दूसरे मौज़ूआत भी हमने सेलेक्ट किए हुए हैं, लेकिन हम अपने इर्द गिर्द के माहौल से भी नज़र नहीं चुरा सकते। बदकिस्मती से पिछले 24 घंटे से पाकिस्तान के अंदर सियासी माहौल में कुछ ऐसी गर्मी आई है कि जिससे वो तमाम पोटेंशियल पाकिस्तान का जिसके ऊपर हम फोकस करना चाहते हैं उससे नज़र हट जाती है। लेकिन दोनों इश्यूज लिंक्ड हैं। अगर सियासतदानों ने और मुल्क के हुक्मरानों ने अमूमी तौर पर अपने तौर तरीके नहीं बदले तो पाकिस्तान के अंदर जो पोटेंशियल है पाकिस्तान को तरक्की देने का, उसको हम रियलाइज़ नहीं कर पाएंगे। अब यही मुंतखब नुमाइंदगान हैं जिनसे हम तवक्को करते हैं काम करें। आज पंजाब असम्बली के अंदर जो हंगामा हुआ वो आपके सामने है। बहुत से सियासतदानों ने हमें खुद फ़ोन करके कहा कि जी आज हमारा सर नीचा हो गया है, लोटे आप असम्बली के सामने ले जाकर उनको ठुड्डे मार रहे हैं, और लोटों से मुराद आपके अपने ही वो साथी हैं जो कल तक आपके टिकट के ऊपर मौजूद थे, आज आपने उनको लोटा कह दिया। कराची के अंदर आज फिर कत्ल गारत गरी हुई, 7 अफराद जो हैं वो मुस्तनद खबर है कि उनकी हलाकत हुई, ज़्यादा ज़ख्मी हुए, ज़्यादा भी हो सकते हैं, अभी चंद घंटे बाकी हैं रात होने में मुकम्मल तौर पर। और पीपल्स पार्टी की तरफ से स्ट्राइक कॉल थी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला जिसके तहत उन्होंने नैब चेयरमैन को हटा दिया, वो पीपल्स पार्टी को नागवार खातर गुजरा। मैं आज के प्रोग्राम के अंदर मुंतखब नुमाइंदगान से जानना चाहता हूँ कि मुल्क के हालात एक तरफ और उनकी पॉलिसीज़ या प्रेफरेंसेस दूसरी तरफ, लोग क्या सोचते होंगे। जजमेंट मैं आप पे छोड़ता हूँ। हमारे पास इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में सेनेटर मुशाहिदुल्लाह साहब मौजूद हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं, आपका शुक्रिया। सेनेटर जाहिद खान साहब मौजूद हैं अवामी नेशनल पार्टी की तरफ से, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ताज हैदर साहब सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इनके साथ कोऑर्डिनेट भी करते हैं सीएम सिंध, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदा की हैसियत से यहाँ मौजूद हैं। और जो स्ट्राइक कॉल सिंध के अंदर हुई उसकी जिम्मेदारी अमली तौर पर ताज हैदर साहब पर ही आती है। ताज हैदर साहब से पूछेंगे कैसा क्यों हुआ। आपका बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, डॉक्टर रजब मेमन साहब सेक्रेटरी जनरल सिंध तरक्की पसंद पार्टी, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। रजब साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। लेट मी गो स्ट्रेट टू यू ताज साहब, ये फरमाइएगा कि आज कराची के अंदर जो हड़ताल थी वो कामयाब रही? कराची के अंदर नहीं थी, पूरे सिंध के अंदर थी जी। और मैं अवाम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी अपील के ऊपर अपने कारोबार को बंद रखा, ट्रांसपोर्ट को बंद रखा, और मैं इसे कामयाब एहतजाज कहूँगा। ताज हैदर साहब, और असम्बली के अंदर जो करारदाद हुई उससे भी आप मुतमईन हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर? जी हाँ, वो करारदाद को हटाने का था, उससे भी आप मुतमईन हैं? जी हाँ, उस करारदाद को बाकायदा एक मुसविदा बना के पेश किया गया था और सिंध असम्बली ने उस करारदाद को मंजूर किया है। ताज साहब, मैं आपसे जरा ये जानना चाहूंगा कि एक अजीब सी सूरत हाल है कि जो रूलिंग पार्टी है वो अपने पॉलिटिकल बेस के अंदर इट इज बिहेविंग लाइक एन ऑपोजिशन पार्टी। नहीं ये कुछ सियासी लॉजिक जरा आप मुझे समझा दें। आप माशाल्लाह सियासत पर आप गिरफ्त बड़ी है, ये कंसेप्चुअली ये क्या चीज है? आप अपने सूबे को, अपने पॉलिटिकल बेस को बंद किए हुए हैं? जी, हमारी जो पॉलिटिकल बेस है वो अवाम है, एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। तो लिहाजा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अगर कोई हमारे खिलाफ कार्रवाई होती है तो हम किसके पास जाते हैं? हम अवाम के पास जाते हैं और हम अवामी राय आमा जो है उसको मोबिलाइज करते हैं। और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जुडिशरी की तरफ से? जनाब अली, हमारा जो इस मुल्क में जो दो सियासी क़ुव्वतें हैं वो जुडिशरी नहीं बल्कि एस्टेब्लिशमेंट है, और हमेशा से रिवायती तौर पे जुडिशरी उसका एक हिस्सा रही है। और जो हमारे प्रो एस्टेब्लिशमेंट जमातें हैं या राइट विंग की जमातें हैं वो कोशिश करती ही रही हैं कि जुडिशरी का एक सियासी किरदार हो। और मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बहुत से हमारे सहाफ़ी और बहुत से हमारे बड़े बड़े चैनल्स भी वो खुल के ये कहते रहे हैं कि जनाब जुडिशरी जो है वो इस हुकूमत को ख़त्म करेगी, इस मुंतखब। आपके ख्याल में ये जो सुप्रीम कोर्ट, तमाम चीज़ें जो हैं, अगर जुडिशरी इसका नोटिस नहीं लेती कि एक बात कही जा रही है उनके लिए, एक गलत बात कही जा रही है कि जुडिशरी इसके अंदर कोई किरदार अदा करेगी, तो आज भी मज़ामीन छपे हैं एक बहुत बड़े सहाफ़ी के एक बहुत बड़े अखबार के अंदर, और जुडिशरी अगर इस चीज़ को नोटिस नहीं लेती तो जाहिर है इससे ये तासुर पैदा होता है कि जुडिशरी एक सियासी किरदार अदा कर रही है। अच्छा, तो ये फरमाइएगा कि ये वही जुडिशरी है जिसको दिन रात प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो प्रो डेमोक्रेसी जुडिशरी कहते हैं,
یہ وہی اسٹیبلشمنٹ ہے جس سے مراد آپ کی آرمی ہوگی، جس کے چیف کو آپ کے اپنے پرائم منسٹر نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے ایکسٹینشن بھی دی ہے، اور اب پتہ چل رہا ہے کہ آئی ایس آئی چیف کو بھی 2 سال کی ایکسٹینشن مل رہی ہے، آج ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. تو پھر اس سے مراد تو یہ ہوئی نا کہ پرائم منسٹر صاحب بھی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہیں؟ نہیں، دیکھیے ایک اکوموڈیشن ہوتا ہے جو مختلف قوتیں ہیں ان سے ایک منیمم پروگرام کے اوپر ہمارا اکوموڈیشن ہے کہ ٹیررزم کے خلاف جو جنگ ہے اس میں ہم ساتھ ہیں، یا ڈیموکریسی کے استحکام کے لیے ہم ساتھ ہیں. کم از کم کہا تو یہی جاتا ہے، یہ ادارے کہتے ہیں کہ نہیں صاحب ہم جمہوریت کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. تو جمہوریت کو اگر ہم مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر اس کے اندر یہ انتہائی ضروری ہے کہ فوج کا اور عدلیہ کا ایک غیر سیاسی کردار ہو، اور کوئی بھی کوشش اگر اس قسم کی ہو رہی ہے کسی بھی جانب سے کہ ان کو ایک سیاسی کردار دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوریت کے لیے نقصان دہ بات ہے. برنگ دا ڈیبیٹ بیک ہیئر اور رجب صاحب سے بات کریں. مشاہد اللہ صاحب، زاہد صاحب، آپ بھی یہاں پہ موجود ہیں. ایک تو میں عمومی طور پر آپ کی رائے ذرا لینا چاہوں گا. کراچی کے اندر سٹرائک، تاج حضرت صاحب از ویری ہیپی، وہ عوام کو مبارکباد بھی دے رہے ہیں. آپ کراچی سے ہیں، اس حوالے سے بتائیے گا کہ کیا اچھی بات ہے اپنی بیس کے اوپر جا کر اور انہوں نے جو اپنا احتجاج کا اظہار کیا، اس میں کوئی حرج تو نہیں؟ دیکھیں جی، یہ فیصلے تو پیپلز پارٹی کے اپنے ہی ہیں، اور ظاہر ہر پارٹی اپنے فیصلے کرتی ہے، اور اتفاق سے اس وقت یہ حکومت میں بھی ہیں، اور یہ بھی یعنی کہ پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ جناب ہم زنجیر بھی ہیں اور ہم چاروں صوبوں میں بھی ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کوئی حرج ہے اگر کوئی احتجاج کرتا ہے. ویسے اس کی بھی مثالیں دنیا کی تاریخ میں کبھی ملتی ہیں کہ اپنی ہی حکومت کے خلاف احتجاج، ہڑتال احتجاج ہے تو وہ کیا جائے. یہ بھی پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ آنکھیں پتہ نہیں کیا کیا دیکھیں گی اور کیا کیا دیکھ چکی ہیں کہ کس طریقے سے یہ حکومت چل رہی ہے، کیسے گورننس ہو رہی ہے. لیکن ایک بات دیکھیں، اسٹرائک کی جہاں تک بات ہے، کامیاب ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ تو رات ہی پتہ لگ گیا تھا کامیاب ہو جائے گی جب 9 گاڑیاں جل گئی تھیں اور 7 بندے کل مر گئے تھے. یہ ایک طریقہ ہے کراچی میں اسٹرائک کامیاب کرانے کا کہ گاڑیاں واڑیاں رات کو جلا دیں، مختلف علاقوں میں کوئی فائر وائر مار دیں، بندے شندے 2-4، اسٹرائک کامیاب ہو جاتی ہے. لوگ بیچارے ڈرتے ہیں، ڈر کے مارے گھر پہ. ہاں. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ ایک بات اس اسٹرائک نے ثابت کر دی کہ چودھری نثار علی خان نے جو رٹ کی تھی سپریم کورٹ میں کہ جناب اس پہ کنسلٹیشن نہیں ہوئی، اس پہ پرائم منسٹر کی ایڈوائس نہیں ہے، اور یہ جو محتسب بنائے گئے ہیں یہ غیر جانبدار نہیں ہیں، یہ جانبدار ہیں. یہ کم از کم اس پہ مہر تصدیق ثبت کر دی ہے کہ جناب یہ ہمارا آدمی تھا اور سندھ کا آدمی تھا کہ جس کو آپ نے ہٹایا ہے. تو ایک پارٹی کا آدمی تھا، اس کا مطلب ہے جو اسٹرائک کر رہی ہے، تو اس کا مطلب باقی پارٹیوں کو تو آدمی نہیں ہے نا، ورنہ باقی پارٹیاں بھی کہتی ہیں جناب یہ تو بڑی زیادتی ہوئی ہے. تو نیب چیئرمین جو اب چیئرمین نہیں ہے. اچھا، اب دیکھیں نا، نیب چیئرمین جو اس سے پہلے بھی فیصلے ہوتے رہے، مثلا ڈوگر نے جن کا سندھ سے تعلق ہے، انہوں نے میاں صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو نااہل کیا نا. ہم نے تو نہیں کہا کہ پنجاب میں ہم اسٹرائک کریں گے اس لیے کہ سندھی جج نے یہ کام کیا ہے، ٹھیک ہے، ہم نے کبھی اس طرح کی بات سوچی ہی نہیں. لیکن ادھر سے بات بہت زیادہ ہوتی ہے کہ جناب ہم وفاق پاکستان کی پارٹی. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ یہ اس فیصلے پہ سوچیں ضرور کہ یہ کیا ہم نے وفاق پاکستان کے حق میں یہ فیصلہ کیا ہے یا اس سے صوبائی منافرت اور عصبیت کو ہوا دی ہے. جی ذرا بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے. سیاست دانوں کی منتخب نمائندگان کی ضروریات کی پالیسی کیا ہے، ملک کی ضروریات کیا ہے، اس کے اوپر بریک کے بعد واپس آئیں گے بات کریں.